हमला हो रहा है, आपके घर पे बाहर से हमला हो रहा है। और खोसा के घर पे गेट पे बेदरेक फायरिंग हुई, आवाज नहीं था। यहाँ हमने उनकी मिन्नत की काजी फैदी से इस बेंच से उठ के चले। जिस किस्म की तकरीरें उन्होंने सुप्रीम कोर्ट की दहलीज पे की वो कोई सुन नहीं सकता था, पर इन्होंने। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एहतसास अहसन और लतीफ़ खोसा के मिलिट्री ट्रायल के अगेंस्ट अपील मुस्तरद हो गई है, जिस पे उन्होंने मीडिया कॉन्फ्रेंस की। आइए देखते हैं उन्होंने क्या फरमाया। और वो उन्होंने नहीं मुनासिब समझा फ़ौजी अदालतों के इस केस में इस पिटिशन को सुनने का। उनके एक लंबी उन्होंने लंबा बयान दिया जिसमें जवाज़ दिया उन्होंने अपने आप को बेंच से दूर रखने का। तो मैं समझता हूँ, बसा देता रहा हूँ कि जवाज़ नहीं था। यहाँ आके एक मामला, इतना बड़ा मामला है, इसमें सब जजेस हम चाहते हैं, सब 15 के 15 बैठे। तो एक 3 मेंबर कमेटी होनी चाहिए। मैंने कहा वो उसमें हम आपके साथ हैं, हम अपील के भी हक में हैं, अपील के हक में हम 20-25 साल से हैं और मैं तो कंसिस्टेंट रहा हूँ इसमें। पर मैंने कहा इस वक्त आपको अपना जो अंदरूनी आपका झगड़ा है उसको ख़त्म करके, ये जो बाहर से आप पे हमला हो रहा है, आपके घर पे बाहर से हमला हो रहा है और घोड़सवार आ रहे हैं, तो इसको आप उससे बचें, उसकी मदाफ़ियत करें, फिर आप आपस में ये सेटल कर लेना, हम आपके साथ आपका साथ देंगे। और इस वक्त अवेलेबल जो थे उनमें मदर साहब नहीं थे, उनमें रिजी साहब नहीं थे, अतर मिनल्ला साहब बाहर गए हैं मुल्क से, और तो बाकी भी छुट्टियाँ शुरू हो गई हैं, छुट्टियों पे निकल गए हैं। सर उधर किसी ने ये भी कहा कि आपने जान हथेली पे रख के ये पिटीशनें दी हैं, क्या वाकई जान हथेली पे रख के ये केस लड़ रहे हैं? वो जान हथेली पे रखना ही है ना कि वो अब वकला अब उस पर लतीफ़ खोसा के घर पे गेट पे बेदरेक फायरिंग हुई और वकील उदैर भंडारी जो कि एक वकील है, कोई सियासी जमात से नहीं बिलोंग करता, उसको उठा लेते हैं और ले जाते हैं। एक वकील 6 दिन से गायब है। अब ये इस किस्म की चीज़ें जो हो रही हैं, इस पर चीफ जस्टिस साहब ने भी नोटिस लिया। चीफ जस्टिस ने कहा अटॉर्नी जनरल साहब हम देख रहे हैं कि साफ़ी गायब हो रहे हैं, वकीलों पे तशद्दुद भी हो रहा है और वकीलों को गायब भी किया जा रहा है और औरतों पे भी तशद्दुद हो रहा है, तो हम इस पे आप कल हमें इस पे रिपोर्ट दें। सर आपको उम्मीद है कि कल कोई अबूरी हुक्मनामा जारी होगा? देखिए इम्कान तो है, क्योंकि मामला ये है कि फिर छुट्टियां आ रही हैं और ये मामला बहुत संगीन और शदीद और उजलत में फैसला करने का। सर आपको क्या लगता है कि कल क्या होने जा रहा है? कल पाकिस्तान में माजी के अलावा कोई पेशीन कोई नहीं की जा सकती। सर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने आपको माजी के अलावा कोई पेशीन कोई नहीं। सर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने आपको पार्टी से निकाल दिया, इस हवाले से कोई कमेंट निकाला नहीं है अभी तक, आपकी ये ख्वाहिश पूरी नहीं होगी। जी सर इफेक्टिवली फुल कोर्ट था, क्योंकि बाकी जजेस अवेलेबल नहीं है, वो हमने बनवा दिया। अब ये बड़ी, हमें तो इसकी बहुत इत्मीनान था, फैसला इधर का हो उधर का हो। जो फुल कोर्ट को जो लोग कहते रहते थे, जो आप साफ़ी कहते रहते थे, आप में जो तजज़ियाकार हैं वो कहते रहते थे, वो एक पूरी थी कि सारे जज इकट्ठे बैठे, आज वो हो सका। अब उसमें ज़रा हमें इस बात पे कुछ बीच में टेस्ट अच्छी नहीं रही कि 2 जज साहबान ने, सीनियर तरीन जज साहबान ने इस बेंच से उठ के चले जाना मुनासिब समझा। हमने उनकी मिन्नत की, काजी फैदी साहब की और सरदार तारिक मसूद की। खोसा साहब ने तो जनाब फैदी साहब को मुबारक भी दी कि वो आज चीफ जस्टिस डेजिग्नेट हो गए। अब मैंने अर्ज करता हूँ, हमने मिन्नत की कि आप बैठे, 9 जजेस का फैसला एक ज़्यादा मजबूत फैसला होता है। एडमिनिस्ट्रेशन आपके फैसलों को, वो कहते हैं हम बेंच नहीं मानते और तो हम फैसला क्यों माने। ये सारा मसला शुरू हुआ है जिस तरह पराना हो के ये वुज़रा ने
کھڑے ہو گئے ہیں اس کے سامنے سپریم کورٹ کے، اب ہمارا کرو، کیا کرتے ہو، کیا کر سکتے ہو آپ؟ اور جو کہ ڈیوائڈ تھی، تقسیم تھی عدلیہ اور سپریم کورٹ، اس میں سپریم کورٹ بھی بے بس ہو گئی. انہوں نے تقریریں کی، جس قسم کی تقریریں انہوں نے کی، وہ جو جلسہ لے کے آئے تھے، جلوس پورا مولانا فضل الرحمان اور مریم بی بی، جس قسم کی تقریریں انہوں نے سپریم کورٹ کی دہلیز پہ کی، وہ کوئی سن نہیں سکتا تھا. پر انہوں نے کی. ہم نے کہا کہ آپ بیٹھیں، آپ سے معتبر ہو جائے گا، یہ بینچ آپ سے معتبر ہوتا ہے. اور میں نے تو یہ بھی کہا کہ آپ کے گھر کے اندر اگر تنازع ہے، اگر آپ کا گھر کے اندر تنازع ہے، آپ درست طور پہ چیف جسٹس کے اختیارات کو کم کرنا چاہتے ہیں، اس کی ثوابدید کو کم کرنا چاہتے ہیں، بینچز بنانے کی، کیس لگانے کی، اس کی ضوابط، اور 3 ممبر کمیٹی چاہتے ہیں، یہ بالکل ہم آپ کو سپورٹ کرتے ہیں. پر اس وقت آپ اندر گھر میں لڑ رہے ہیں اور باہر سے حملہ ہو رہا ہے، باہر سے حملہ ہو رہا ہے. اور یہ سارا اٹیک جو ہے، اس لیے یہ ہمارے پاس آج فوجی عدالتوں کا مقدمہ ہے، اور قاضی فیض صاحب سے تو توقع تھی کہ وہ اس میں بیٹھے رہیں گے. اور فوجی عدالتوں کا ایک بڑا ہیومن رائٹس کا مسئلہ ہے، یہ ایک بنیادی مسئلہ ہے، یہ ایک ریاست کے اسٹرکچر اور آرکیٹیکچر کے مطابق کے بارے میں یہ مسئلہ ہے. ہم نے تو منت کی، کھوسا صاحب نے بھی منت کی ان کو مبارک دینے کے علاوہ، پر وہ نہیں مانے، اور ہمیں اس کا ذرا افسوس ہے. مان جاتے، 9 جج بیٹھے ہوتے، 9 ججز میں سے ہماری چاہے اقلیت نکلے، کیونکہ یہ دونوں جج طارق مسعود صاحب اور فائز عیسیٰ صاحب تو سمجھے جاتے ہیں عرف عام میں کہ یہ، میں اور کھوسا ہم چیف جسٹس کو طاقتور دیکھنا چاہتے ہیں بیرونی عناصر کے مطابق، پر اندرونی سپریم کورٹ کے اندر میں ہم چیف جسٹس سے بہت سارے اختیارات کم کرنے کے بہت پہلے سے آتے ہیں. 20 سال سے ہم کہہ رہے ہیں کہ 184(3) کی اب بھی اپیل ہونی چاہیے. یہ اپیل لا رہے ہیں، بہت اچھی بات، پر وہ اپیل ہوگی آئینی ترمیم کے ذریعے، آئینی ترمیم کے ذریعے. اس کا میں اس میں زیادہ نہیں چاہتا، پر بہرحال آج ہم بڑے مطمئن ہیں. آج سپریم کورٹ نے اور چیف جسٹس صاحب نے جو آخری پوائنٹس میں کہا کہ جو ان سے فوجی عدالتوں کی حیت بھی سامنے آ جاتی ہے، کہ انہوں نے کہا کہ وداؤٹ ریزنز انہوں نے فیصلہ دینا ہے، گلٹی ناٹ گلٹی، اور ان کے جو فوجی عدالت سیکرٹ پلیس میں بھی ہو سکتے ہیں، پتہ نہیں ہو بھی گئے کہ نہیں ہو گئے. کیسی عدالت ہے جی، وکیل پیش ہی نہیں ہو سکتا، اور وکیل اس میں چاہے پیش ہونا ہو، یہ عدالت کیسی ہے؟ انہوں نے پوائنٹس ریز کیے ہیں چیف جسٹس صاحب نے. آج کل ہم سمجھتے ہیں، کیونکہ پھر چھٹیاں عید کی بھی آ رہی ہیں اور سپریم کورٹ کی بھی چھٹیاں ہو گئی ہیں، کہ کل امید ہے ہمیں کہ کوئی عبوری فیصلہ آ جائے گا. پر یہ عدالت میں اور اس کی کارروائی پہ دیکھیں. ناظرین، جج صاحبان نے اعتزاز احسن کی درخواست مسترد کر دی ہے. اس پر اعتزاز احسن کو بہت دکھ ہوا ہے. ایک غلط چیز کو روکنے میں ججز نے ان کا ساتھ نہیں دیا، ایون کچھ ججز نے تو واک آؤٹ کرنا مناسب سمجھا. آپ کی کیا رائے ہے اس بارے میں؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے. ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کر دیجیے. مور اپڈیٹس کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولے گا. تھینک یو.